पढ़ाने के बाद हज़रत जबरील अमीन ने फरमाया कि अंबिया जमा हैं, आप इनसे पूछिए क्या किसी नबी को हमने कहा था कि अल्लाह के अलावा और किसी की बात करनी चाहिए। आपसे फरमाया कि मुझे तसल्लियात नहीं पूछा। मकसद ये है कि तमाम रसूल वहाँ जमा किए गए और उन्होंने आप सल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ी। हमारा अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं। क्यों? नबियों की इमामत करवाई। हम कहते हैं क्या सिर्फ रूह आई थी? नहीं, अंबिया अपने असल जिस्म के साथ तशरीफ़ लाए, जैसा कि जलालैन में फरमाया गया कि ये आयत अपने ज़ाहिर पर है। फरमाया गया हुआ अला ज़ाहिरिही बि अन्ना जुमिया लहु रुसुल लैलतुल असरा, कि ये आयत अपने असल पर है, अपने ज़ाहिर पर है कि मिराज की रात सारे अंबिया आपके लिए जमा किए गए। फिर इसके हाशिए में ये बात लिखी है जो मैंने अर्ज़ की कि हज़रत इब्न अब्बास की रिवायत कि जबरील अमीन ने नमाज के बाद आप सल्लम से कहा कि आप पूछिए दूसरे अंबिया से वही बात। फिर आगे यहाँ भी यही बात फरमाई गई है। हाशिया नंबर 14 है, तफसीर जलालैन सफ़ा नंबर 408 है इस आयत की तफसीर में ही कि देखो ये जवाब है उस सवाल का जो कहा गया है कि आप सल्लम तो आखिरी नबी हैं, तो आप कैसे दूसरे नबियों से पूछेंगे। तो भाई इस मकसद के लिए फिर सारे नबी जो हैं जमा किए गए और सारे नबियों को आपने नमाज पढ़ाई। उसके बाद जो है हज़रत जबरील अमीन ने फरमाया कि आपको अगर तसल्ली नहीं है तो पूछ लीजिए। आपने फरमाया कि नहीं मुझे यकीन है, मुझे तसल्ली है। तफसीर जलालैन में भी यही तफसीर की गई है। अगर नबी जिंदा नहीं तो फिर वहाँ कैसे आ गए? क्या नबी सिर्फ रूह का नाम है? बताए ना, वजाहत करें ना। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने भी, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, तफसीर इब्न अब्बास मेरे हाथ में है, उन्होंने भी यही तफसीर की है। तफसीर इब्न अब्बास है, सफ़ा नंबर 492 है, सफ़ा नंबर 492 में यही तफसीर की है। और इसके अलावा अल्लामा कुतुबुद्दीन रहमहुल्लाह ने ये मुज़ाहिर हक़ में भी फरमाया है कि अंबिया के सिमा का जो अक़ीदा है ये अक़ीदा मुत्तफ़क़ अलैह है, ये अक़ीदा मुत्तफ़क़ अलैह है। फरमाया अहले सुन्नत वल जमात का ये मुसलमान अक़ीदा है कि आक़ाए नामदार फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु फ़िदाउ अबी अम्मी आलम बरज़क में ज़िंदा है। अब देखो ये मुज़ाहिर हक़ है और इसकी जिल्द नंबर 1 है, सफ़ा नंबर है इसका 600। और इसी तरह ये आपने रोज़नामा इस्लाम का हवाला पेश किया, आप ज़रा इसकी भी सुनिए मेरी तरफ मुतवज्जे होकर। आपने तफसीर खाज़न में भी यही बात लिखी है, तफसीर खाज़न है और जिल्द नंबर 4 है। आपने ये रोज़नामा इस्लाम का हवाला पेश किया। मौलाना झूठ बोलना छोड़ दें, इस यहाँ कहीं भी लिखा कि मौलाना इलियास गुमन जो है वो एजेंसियों की पैदावार है। आप उस लफ्ज़ पे हाथ रखें जहाँ ये लिखा हो कि एजेंसियों की पैदावार है। फिर देखो ये मौलाना इलियास गुमन के अकीदे से इख्तलाफ कर रहे हैं और कह रहे हैं हो सकता है उनका अकीदा ठीक हो। मालूम हुआ कि कुछ तो ठीक मान रहे हैं। आप मौलाना इलियास गुमन के अकीदे को ठीक मानते हैं, एक बात। दूसरी बात कि अब ये जो कह रहा हो सकता है, मालूम हुआ कि इसको मौलाना इलियास गुमन के अकीदे पर, अकीदा यात नबी पर यकीन नहीं है, तो ममाती है। ममाती की बात हमारे लिए कैसे मोतबर? अखबारी बातों पर मौलाना खुद कहते हो हम कुरान पेश करते हैं। भाई कुरान की आयत पढ़ो, मौलाना इलियास गुमन पढ़नी है तो मैं हमारे असलाफ ने बुखारी शरीफ के खिलाफ कौन सी किताब लिखी आज तक? तुम कहते हो चतरोड़ी जो है असलाफ के मतलब पर है। मैं कहता हूँ इमाम बुखारी जो इतने बड़े मुहद्दिस हैं उनके खिलाफ किसने किताब लिखी? इमाम बुखारी के बारे में इसने कहा कि उसने अल्लाह ताला की शान में भी गुस्ताखियाँ की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी गुस्ताखियाँ की, नौज़ुबिल्लाह सहाबा किराम की शान में भी गुस्ताखियाँ की हैं। और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख हो, अल्लाह ताला गुस्ताख, सहाबा गुस्ताख हो, नौज़ुबिल्लाह उसको मुहद्दिस कह सकते हैं? असलाफ में से किसने ये बात की है? आप हवाला पेश करो ना, एजेंसी पैदा। भाई हर बात का लिखा हुआ जरूरी नहीं है। देखो मैंने जो हवाला पेश किया है, मैं कहता हूँ जो खालिस कुफर चाहता है, मुनकर हदीस चाहता है कि लोगों का हदीस से इत्माद उठ जाए, यही काम जो है तुम्हारे जो है चतरोड़ी ने किया है। और उसका जो है उसने ये इत्माद उठवाने के लिए बुखारी शरीफ के खिलाफ किताब लिखी है, कुरान मुक़द्दस बुखारी मुहद्दिस है। और उसका और कोई भी मकसद किसी किस्म का नहीं है, महज मकसद है कि लोग जो है ये बुखारी शरीफ को छोड़ दें। और ये सारी देखो इसमें उन्वान क्या है, इमाम बुखारी के खिलाफ कहता है जी, देखो कहता है नौज़ुबिल्लाह हज़रत हव्वा की तौहीन है, रब की तौहीन, उन्वान कायम कर रहे जी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ, हज़रत इब्राहीम पर तोहमत, ये इमाम बुखारी के खिलाफ पास।
اور کہتے ہیں میں کہتا ہوں اس میں آپ لفظ تو دکھاؤ. بھائی جھوٹے حوالے پیش نہ کرو, میں نے پہلے بھی کہا ہے. پھر دیکھو یہ آخری ٹرن ہے, 5 منٹ پہ میری ٹرن ختم ہوگی, دوسری ٹرن میری ہے کیونکہ مدعی میں ہوں, دلائل میں پیش کروں. ہاں سوال میں ختم ہونا, آخری ٹرن میری ہے, یہ بات پر طے ہوئی, اس لیے دلائل میں ہی پیش کروں گا آخر تک. آپ دلائل سنو انشاءاللہ. اب دیکھو قرآن پاک کی آیت جی, یا ایھا الذین, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ کرو. کون فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچی آواز اپنی نہ کرو. جس طرح یہ حکم مفسرین لکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے تھا, آج بھی یہ حکم باقی ہے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے اونچی آواز سے باتیں کرنا جائز نہیں, آج بھی روضہ رسول پر بات کرنا جائز نہیں ہے. یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے, ہم کہتے ہیں کیوں جائز نہیں ہے؟ اگر وہاں روح کا صرف تعلق نہیں ہے, اگر وہ نبی نعوذ باللہ کو نیا نبی بن گیا جس طرح تم کہتے ہو کہ روح جو ہے وہاں اس کو نیا جسم مل گیا, ہم کہتے ہیں نبی ایک ہے, تم کہتے ہو نبی 2 ہیں, ایک جنت میں ایک روزے میں پڑا ہو, نعوذ باللہ, یہ انکار ختم نبوت ہے. انکار ختم نبوت کا نتیجہ کیا ہے؟ یہ جو میں نے آپ کے سامنے یہ کہا ہے, قرآن کی آیت پڑھی ہے کہ آوازیں بلند نہ کرو, یہ ترجمان السنہ میرے ہاتھ میں ہے. بھئی سنت کی ترجمان ہے, اقوال کی صرف نہیں, سنت کی. قرآن بھی پڑھ رہا ہوں, سنت بھی پڑھ رہا ہوں. ایک آیت بھی اپنے نظر میں نہیں پڑھ سکا, ایک آیت بھی, ایک حدیث بھی نہیں پڑھ سکا اپنے عقیدے کی وضاحت پہ, نہ اپنا عقیدہ ہی بتایا. یہ تمہارا نعوذ باللہ, میرے کسی دل کا جواب ہی نہیں دے رہا. لا حول ولا قوت, یہ عقیدہ ہے اور ہمیں بتایا, آج آیا عقیدہ سمجھانے کے لیے. یہ دیکھو النہی عن رفع الصوت فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد وفاتہ, یہ باب قائم کیا, بخاری شریف کے حوالے سے روایت نقل کی گئی ہے. سنو, حضرت صاحب نے یزید کہتے ہیں میں مسجد میں کھڑا ہوا تھا, ایک شخص نے میرے ٹینکری ماری, میں نے دیکھا تو عمر ابن خطاب تھے, انہوں نے فرمایا جاؤ ان دونوں کو میرے پاس لے آؤ. میں انہیں لے آیا, فرمایا تم کون لوگ ہو, یا یہ فرمایا کہاں کے ہو؟ انہوں نے جواب دیا طائف کے باشندہ ہیں. فرمایا اگر تم مدینہ کے رہنے والے ہوتے تو میں اس وقت تمہیں سزا دیتا, تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں آوازیں بلند کر رہے ہو. دیکھو معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی حکم باقی ہے, آج بھی جاؤ روضہ رسول پہ اللہ سب کو لے جائے. دیکھو وہاں آیت لکھی یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. ہم کہتے ہیں مدینے والوں کا بھی یہ عقیدہ ہے, اگر مدینے والوں کا یہ عقیدہ نہ ہوتا آج روضہ رسول پہ آیت لکھی نہ ہوتی یا ایھا الذین لا ترفعوا اصواتکم, آج بھی اپنی آوازیں بلند نہ کرو. اگر زندہ نہیں تو آواز بلند کریں. بھائی کچھ تو جو ہے آدمی کو احساس ہونا چاہیے. اور آگے میں آپ سامنے دلائل پیش کر رہا ہوں. آگے قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو. جب عام چیز کے بارے میں کہا کہ وہ ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے, اپنے شان جیسی بھی کرتی ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پابندی کس نے لگائی ہے کہ وہ نہیں کچھ کر سکتے ہوئے, ان کی روح کا جس میں تعلق نہیں ہے, وہ تسبیح نہیں کر سکتے, وہ نماز نہیں پڑھ سکتے قبر میں, کس نے پابندی لگائی؟ جب پتھر پڑھ سکتا ہے, یہ پتھری جو ہے پتھری مماتی معتزلی, یہ کیوں کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قبر میں زندہ نہیں, آپ نہیں تسبیح کر سکتے, آپ کچھ نہیں, آپ کی روح کا جس میں تعلق ہی نہیں ہے, پتھر کی طرح نعوذ باللہ, قرآن پاک کہتا ہے. پھر دیکھو قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ الم تر ان اللہ یسبح لہ ما فی السماوات والارض, کہ دیکھو تمہیں پتہ نہیں ہے, کہ تم نے نہیں دیکھا کہ جتنی کائنات کی چیزیں ہیں ساری اللہ کی تسبیح کرتی ہیں. جب ساری اللہ کی تسبیح کرتی ہیں تو اللہ کے نبی صاحب میں ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صاحب میں شامل ہے کہ نہیں؟ اس کو کیوں نکال رہے ہو؟ پہلے تو عموم والی آیتیں پڑھتے ہو, اب جو میں پڑھ رہا ہوں اس سے بطریق اولا یا ثابت ہو رہی ہے. پھر بھی سبح, قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے سبح للہ ما فی السماوات, کیا کہ تسبیح کرتی ہے اللہ کی ساری یہ جو آسمان و زمین میں ہے. اللہ کے پیغمبر کا ہے, زمین پہ ہے کہ نہیں؟ تجھے کہنا سمانا دے پھر اتنے بھی کرنی پاؤ, تسبیح کرنی کرنی, تو وہ منکر ہے. دیکھو اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم تر ان اللہ یسجد لہ ما فی السماوات, قرآن پاک کی آیتیں پڑھ رہا ہوں, کہتے ہیں اس میں قرآن کی آیت نہیں ہے, نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم تر ان اللہ یسجد لہ ما فی السماوات والارض, کہ کیا تم نے دیکھا کہ اللہ کو کائنات کی جتنی چیزیں ہیں ساری سجدہ کرتی ہیں, کائنات کی جتنی چیزیں ہیں ساری سجدہ کرتی ہیں. میں کہتا ہوں جب سب کر رہی ہیں اللہ کا نبی اس میں شامل ہے کہ نہیں؟
कुरान की आयतों का इनकार, कुरान की आयतों का इनकार, कोई ढूंढ के ओए एक दलील पेश करो, शिकस्त लिख दूंगा। आज तुम्हारी शिकस्त हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, तुम जुबान से ना कहो लेकिन देखने वालों ने देख लिया कि तुम्हारी शिकस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कुरान की कितनी आयत पढ़ी, फिर ये कहते हैं कितना शहीद की आयतें पढ़ रहा है भाई, मैंने साबित किया। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, फरमाते हैं कि मैं 9 मरतबा कसम खा के ये बात कहता हूँ अल्लाह के नबी शहीद हैं। अम्मी आयशा बुखारी शरीफ में फरमाती हैं कि आप सल्लम की वफात हुई जहर की वजह से हुई, आप सल्लम को जहर दिया गया तो आप सल्लम जहर की वजह से शहीद हुए, बुखारी शरीफ की रिवायत। अब देखो इतनी अल्लाह माफ फरमाए कुरान की आयत का इनकार। फिर देखो मैं आगे और कहते हैं इनके पास कुरान और हदीस है ही नहीं, ये अकाबर प्रस्ती करते हैं। हम अकाबर प्रस्ती नहीं करते, हम अपने अकाबर की तालीमात पे अमल करते हैं। क्यों? इसलिए कि उन्होंने कुरान और हदीस को बिल्कुल सही समझा, कुरान से दलाइल अखज़ किए और हदीस से दलाइल अखज़ किए हैं, इसलिए हम जो है उनकी तालीमात को लेते हैं और उनकी बातों को लेते हैं। लेकिन तेरे पास ना तूने अकाबर में से कोई बात पेश की, ना तूने कोई कुरान की आयत पेश की, ना तूने जो है कोई हदीस पेश की, बस सिर्फ मुझ पे बरसता रहा, इसने ये कर दिया, इसने ये कर दिया, तेरी दलील है, इसको तुझे ये मुबारक और मुझे ये दलाल मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात के मुतल्लिक़ जो है अहादीस की जो है इंशाअल्लाह हम अभी आपके सामने कुछ दलाल पेश करेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में हयात हैं। इस पर अल्लाहु अकबर।